नमस्कार दर्शकों, मैं राकेश मोहन सिंह आप सभी का स्वागत है नेक्स्ट 9 न्यूज पॉलिटिकल बाइट के खास कार्यक्रम में। दर्शकों, पीएम मोदी की सरकार कोई भी फैसला ले लेकिन देश में कुछ भी बेहतर ना हो, ऐसा सोचने वाले हमेशा से ही मोदी सरकार के फैसलों का विरोध करते नजर आते हैं। दोस्तों, आज से लगभग 4 साल पहले भारत सरकार ने ऐसा फैसला लिया कि देश से अलग थलग पड़ चुके कश्मीर को फिर से भारत से जोड़ने का प्रयास किया गया, जिसमें बहुत हद तक मोदी सरकार कामयाब भी रही। कश्मीर का युवा अब हाथ में पत्थर नहीं, डिग्री या नौकरी का नियुक्ति पत्र लेकर घूम रहे हैं। कश्मीर के लोग अब चाहते हैं कि वह भी देश की मुख्य धारा से जुड़े। लोग अब हिंसा नहीं, अपने सपने को बेहतर करने के लिए प्रयास करते हैं। लेकिन घाटी के कुछ पारिवारिक दल यह बिल्कुल नहीं चाहते थे कि घाटी से धारा 370 हटे, क्योंकि धारा 370 के हटने से इन राजनीतिक पारिवारिक दलों की राजनीतिक रोटी सिकनी बंद हो गई, जिस कारण से लगातार उनमें बेचैनी थी। ये दल घाटी के भीतर सिर्फ घृणा, नफरत और हिंसा फैलाने का काम करते हैं। लेकिन आज जब धारा 370 पर सुप्रीम मोहर लग गई तो इन दलों के नेता खुल्लम खुल्ला सीधे तौर पर हिंदू मुस्लिम करने लगे हैं। बताते हैं आपको कश्मीर के किस बड़े नेता ने धर्म के नाम पर राजनीति करने की कोशिश की। महबूबा मुफ्ती ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर विवादित बयान दिया। उन्होंने सोशल मीडिया पर वीडियो जारी करते हुए कहा कि आज सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला सुनाया, निसंदेह ये निराशाजनक है, लेकिन हमें निराश होने की जरूरत नहीं है। यह हमारी हार नहीं है, यह आइडिया ऑफ इंडिया की हार है। उनकी हार है जिस गंगा जमनी तहजीब के साथ कश्मीर के मुसलमानों ने पाकिस्तान को दरकिनार करके गांधी के मुल्क के साथ, हिंदू भाइयों के साथ हाथ मिलाया। यह उनकी हार है। अनुच्छेद 370 की वैधता को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुना लिया है। शीर्ष अदालत ने केंद्र के 370 पर फैसले को बरकरार रखा और कहा कि अब इस पर चर्चा करना मुनासिब नहीं, क्योंकि अब जब जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न अंग बना था, तभी जम्मू कश्मीर ने अपनी संप्रभुता, ध्यान दीजिए, संप्रभुता खो दी थी। आप सुनिए महबूबा मुफ्ती ने क्या कुछ कहा। मेरे प्यारे हमवतनों, हिम्मत मत हारो, उम्मीद मत छोड़ो। जम्मू कश्मीर ने बहुत सारे उतार चढ़ाव देखे हैं। सुप्रीम कोर्ट का आज का फैसला ये एक पड़ाव है, मुश्किल ही सही पर पड़ाव है। ये मंजिल नहीं है हमारी। इसको मंजिल समझने की गलती मत करो। हमारे मुखालफिन चाहते हैं कि हम उम्मीद छोड़ के, दिल बर्दाश्ता होके शिकस्त को तस्लीम करें, पर ऐसा नहीं होना है। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि 370 आर्जी है, इसलिए इसको हटाया गया। ये हमारी हार नहीं है, बल्कि आइडिया ऑफ इंडिया की हार है, हिंदुस्तान के तस्वुर की हार है। जिस तस्वुर के साथ, जिस आइडिया ऑफ इंडिया के साथ, जिस गांधी के हिंदुस्तान के साथ, जिस गंगा जमनी तहजीब के साथ जम्मू कश्मीर के मुसलमानों ने पाकिस्तान को दरकिनार करके यहाँ के सिखों के साथ, यहाँ के बुद्धिस्ट के साथ, यहाँ के क्रिश्चियंस के साथ, यहाँ के हिंदू भाइयों के साथ, गांधी के मुल्क के साथ हाथ मिलाया, आज जो उस आइडिया ऑफ इंडिया की हार है। आज जो हरकत मरकजी सरकार ने पार्लियामेंट के अंदर नाजायज, गैर कानूनी, गैर आईनी की, उसको जो जायज करार दिया गया, वो जम्मू कश्मीर के लिए ही नहीं, बल्कि आइडिया ऑफ इंडिया, हिंदुस्तान के तस्वुर के लिए एक सजाए मौत की खबर से कम नहीं है। आप जानते हैं 1947 में एक सरकार थी
پارلیمنٹ تھا، اس کے بعد کانسٹیٹیوشن بنا، انہیں جموں کشمیر کے ساتھ وعدے کیے اور جموں کشمیر کو ایک خصوصی پوزیشن دی۔ اس کے بعد 77 سال کے بعد ایک دوسری جماعت آئی جنہوں نے پچھلے 77 سال سے ایک ہی رٹ لگائی تھی کہ ہم پاور میں آئیں گے اور 370 کو ختم کریں گے۔ انہوں نے کر دیا، مگر یہ ہماری ہار نہیں ہے، یہ اس ملک کی ہار ہے۔ دھوکہ انہوں نے کیا، ہم نے تو نہیں کیا۔ آج 370 کو عارضی کہتے ہوئے انہوں نے ملک کو کمزور کر دیا۔ انہوں نے جموں کشمیر میں ان طاقتوں کو مضبوط کیا جو بار بار کہتی تھی کہ جموں کشمیر کا ملک کے ساتھ الحاق عارضی ہے۔ تو آج 370 کو عارضی کہتے ہوئے آپ نے جموں کشمیر کا جو رشتہ ہے اس کو عارضی قرار دے کے اس کو توڑ دیا۔ جو ہاتھ آپ سے ملا تھا امیدوں کے ساتھ 1947 میں، آج آپ نے اس ہاتھ کو زخمی کر دیا۔ اس لیے ہمت مت ہارو میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے بچوں، یہ وقت بھی نہیں رہے گا۔ میں اپنے دیش واسیوں سے کہنا چاہتی ہوں، آپ میں سے کئی لوگ اس وقت جشن مناتے ہوں گے جموں کشمیر کے لوگوں کے آنسو دیکھتے ہوئے، ان کی تکلیف دیکھتے ہوئے، جو جموں کشمیر کو آج پھر سے جیل میں کنورٹ کیا گیا، دکانداروں کو بولا گیا، ان کو دھمکی دی گئی کہ صبح 10 بجے دکانیں کھول دو، ہمیں گھروں میں نظر بند کیا گیا، ورکرز کو تھانوں میں بند کیا گیا۔ تو اس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں اپنے لوگوں سے کہنا چاہتی ہوں، میں اپنے ملک کے لوگوں سے کہنا چاہتی ہوں کہ جو 2019 5 اگست کو ہمارے ملک کے سمویدھان کے ساتھ ہوا، جس کی وجہ سے ہمارا اپنا چھوٹا سا سمویدھان چھینا گیا، ہمارا جھنڈا جو ترنگے کے ساتھ چھوٹا سا جھنڈا تھا اس کو چھینا گیا، یہ بات یہاں رکنے والی نہیں ہے۔ جو شروعات جموں کشمیر سے ہوئی ہے وہ پورے ملک میں پھیلے گی۔ جو ہمارا سمویدھان ہے، بڑا سمویدھان ہے، جو ترنگا ہے، جس کے نیچے آزادی کی لڑائی لڑی گئی اور جیتی گئی، اس کو بھی آپ سے چھیننے میں ذرا دیر نہیں لگائیں گے یہ لوگ۔ مگر اس وقت ہم آپ کی طرح جشن نہیں منائیں گے، بلکہ دعا کریں گے کہ آپ بھی ہمت اور حوصلے کے ساتھ ان کا مقابلہ کرو۔ میں پھر سے اپنے جموں کشمیر لداخ کے لوگوں کو کہنا چاہتی ہوں، میرے بھائیوں، میرے بچوں، میری بہنوں، ہمت نہیں ہارنی ہے، کسی بھی صورت میں نہیں۔ کوئی فیصلہ اٹل نہیں ہوتا، چاہے وہ سپریم کورٹ کا ہی کیوں نہ ہو۔ ہمارے لیے کوئی فیصلہ اٹل نہیں، یہ ایک سیاسی لڑائی ہے جو پچھلے کئی دہائیوں سے چل رہی ہے۔ ہمارے لوگوں نے بہت قربانیاں دی ہیں عزت نفس حاصل کرنے کے لیے، ہم اس کو ادھورا نہیں چھوڑیں گے، مگر بشرطے کہ ہم اکٹھے ہو جائیں، ایک جٹ ہو جائیں اور یہ لڑائی، یہ جدوجہد اکٹھے لڑیں۔ میں آپ سب کی بہت شکر گزار ہوں، آپ نے میری بات سنی، اور امید کرتی ہوں کہ آپ دل میں نا امیدی، شکست کو جگہ نہیں دیں گے، بلکہ امید کے ساتھ، ایک نئی امید کے ساتھ، ایک نئی جدوجہد کے ساتھ آگے چلیں گے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ درشکوں، آپ لوگوں نے سنا محبوبہ مفتی کا بیان۔ آپ درشکوں کا کیا سوچنا ہے دھارا 370 کو لے کر سپریم کورٹ کے مہر پر، ہمیں ضرور لکھ کر بتائیں۔ دیش اور دنیا کی تمام خبروں کے لیے دیکھتے رہیے نیکسٹ 9 نیوز پولیٹیکل بائٹ۔ دھنیہ واد۔